सांप और मोर दोनों जन्नत में हंसी खुशी रहते थे और मोर जितना हसीन आज दुनिया में है ये इससे भी ज़्यादा हसीन था और इसकी टांगें भी बहुत हसीन थी। ऐसा क्या वाक़या पेश आया कि सांप को और मोर को जन्नत से निकाल दिया गया। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत अम्मा हवा जन्नत में खुश व खुर्रम रहते थे और हर किस्म के मेवाजात खाते थे। फिर अल्लाह ताला ने हज़रत अम्मा हवा और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को भी जन्नत से निकाल दिया। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत अम्मा हवा अपनी पैदाइश के बाद जन्नत में खुश व खुर्रम जिंदगी बसर कर रहे थे। शैतान जन्नत से निकाला जा चुका था, इसलिए शैतान के दिल में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की दुश्मनी जाग उठी और आतिश इंतकाम दिल में भड़क उठी। चूँकि शैतान को जन्नत से निकाला जा चुका था सिर्फ इस बात पर कि उसने कहा था कि मैं अफजल हूँ, मैं आग से पैदा किया गया हूँ और आदम को मिट्टी से बनाया गया है, मैं आदम को सजदा नहीं करूँगा। उस वक़्त शैतान से कहा कि तू मरदूद है, तू जन्नत से निकल जा और तुम दोनों अब एक दूसरे के दुश्मन हो। शैतान को जब ये पता चला कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत के अंदर तमाम मेवाजात खाने की इजाज़त है लेकिन गंदम खाने से मना कर दिया गया है। जन्नत में शैतान का दाखला ममनू था लेकिन उसे 3 इस्म आज़म याद थे जिनका विर्द करने की वजह से उसको ये ताकत हासिल हो गई थी कि वो आसमान अव्वल से 7वें आसमान तक पहुँच गया। वो जन्नत के दरवाज़ों पर बने हुए सुर्ख याकूत के 2 चबूतरों में से एक चबूतरे के ऊपर बैठ गया और 300 साल तक इंतजार करता रहा कि कोई जन्नत से बाहर आए तो उसे मतलब की बात करे। अचानक मोर जन्नत से बाहर आ गया, उसे देखते ही शैतान खुश हुआ और उसे कहने लगा, ऐ खुशनुमा परिंदे तुम कौन हो? मोर ने जवाब दिया, मैं मोर हूँ। मोर ने कहा, तुम अपना तारफ कराओ। शैतान ने कहा, मैं इल्म करो बयां का एक फरिश्ता हूँ और एक लम्हे के लिए भी अल्लाह ताला की याद से गाफिल नहीं हूँ। मैं चाहता हूँ कि जन्नत के अंदर जाऊँ, वहाँ की नियामतों का अपनी आंखों से मुशाहिदा करूँ। अगर तुम मुझे जन्नत के अंदर ले जाओ तो मैं तुम्हें 3 बातें बताऊंगा जिनके सिले में तुम्हें अब्दी जिंदगी हासिल हो जाएगी। तुम हमेशा हमेशा जिंदा रहोगे, तुम पर बुढ़ापा नहीं आएगा, तुम पर बीमारी नहीं आएगी, तुम हमेशा जवान रहोगे, तुम हमेशा सेहतमंद रहोगे, तुम हमेशा जन्नत में ही रहोगे। लालच में आकर मोर ने कहा कि मुझ में तो इतनी ताकत नहीं है कि मैं तुम्हें जन्नत में ले जाऊं, मगर एक सांप मेरा दोस्त है, शायद तुम्हारी कोई मदद कर सके। ये कहकर मोर सांप के पास आया और सारी कहानी सुनाई। सांप भी शैतान की गुफ्तगू से बहुत खुश हुआ और उसे अपने मुंह में छुपाकर जन्नत में दाखिल होने में कामयाब हो गया और उस शजरे ममनुआ के पास शैतान को पहुंचा दिया। दूसरी जानिब जन्नत के निगहबानों को इत्तला मिल गई कि शैतान जन्नत में दाखिल हो चुका है। जब जन्नत की निगहबानी करने वाले शैतान को जन्नत से निकालने के लिए आए तो अल्लाह ताला का हुक्म हुआ कि उसे जन्नत में ही रहने दो। शायद ये हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का इम्तिहान था या हिकमत खुदाबंदी थी। जन्नत में आर्जी क़याम का जब हुक्म हुआ तो शैतान ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत अम्मा हवा के पास जाकर अकीदत और मोहब्बत का इजहार करने लगा। ये दोनों शैतान को पहचान न सके क्योंकि माजी के मुकाबले में उसकी शक्ल तब्दील हो चुकी थी। उसने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से कहा, मैं चाहता हूँ कि आप हमेशा जन्नत में खुश व खुर्रम जिंदगी गुजारते रहें। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम शैतान की बातें सुनकर गहरी सोच में डूब गए। शैतान ने कहा, अगर आपने मेरी बात पर अमल किया तो आपको ताहयात जन्नत की सहूलतें हासिल रहेंगी। ये सुनकर वो शैतान की बातों में आ गए और ये पूछा कि ये कैसे मुमकिन है। तो शैतान ने कहा कि वो जो गंदम का दरख्त है, अगर आप उसका मेवा खाओगे तो आपको हमेशा हमेशा की जिंदगी मिलेगी, आप हमेशा जन्नत में रहेंगे। ये बात सुनकर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के दिल में एक रुझान पैदा हुआ, लेकिन उनके दिल में अल्लाह की नाफरमानी का खौफ गालिब आ गया। जबकि हज़रत अम्मा हवा शैतान की बातों में आ गईं और उनके कहने पर
دونوں نے اس شجر ممنوعہ کو کھا لیا۔ اچانک دونوں بے لباس ہو گئے۔ پھر اللہ تعالیٰ کے حکم سے فرشتوں نے حضرت آدم علیہ السلام کو جنت سے نکال کر دنیا کے اندر پھینک دیا، اور حضرت اماں حوا کو بھی جنت سے نکال کر دنیا کے اندر پھینک دیا، اور دونوں کو دنیا کے اندر زمین کے ایک کنارے سے لے کر دوسرے کنارے تک پھینک دیا گیا۔ شیطان کو جنت سے حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ نہ کرنے پر نکالا گیا تھا، اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان الشیطان للانسان عدو مبین، بے شک شیطان انسان کا کھلا دشمن ہے۔ جنت میں ہر چیز موجود تھی اور حضرت آدم علیہ السلام خوش تھے، مگر وہ تنہا رہتے تھے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ان کی تنہائی کو ختم کرنے کے لیے ان کی پسلیوں سے حضرت اماں حوا کو پیدا کیا، دونوں ایک ساتھ رہنے لگے۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں ایک پھل کے قریب جانے سے منع فرمایا کہ اگر تم اس پھل کے قریب گئے تو تم ظالموں میں شمار ہو جاؤ گے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ سورہ بقرہ میں ارشاد فرماتا ہے وَلَا تَقْرَبُوا هَٰذِهِ الشَّجَرَةَ فَتَكُونَ مِنَ الظَّالِمِينَ۔ اسی جنت میں سانپ اور مور بھی رہتے تھے، وہ جنت سے باہر بھی جایا کرتے تھے۔ ایک دن شیطان نے انہیں روکا اور کہا مجھے بھی جنت کے اندر لے چلو۔ انہوں نے کہا اللہ نے ہمیں منع فرمایا ہے۔ اس نے جذباتی واسطے دینا شروع کر دیے۔ پھر سانپ نے کہا تم سانپ بن جاؤ اور مور تمہیں کھا جائے گا اور جنت میں جا کر اگل دے گا۔ اب جب جنت میں تھا تو اس کے منہ سے بہت خوبصورت خوشبو آتی تھی، اس کے پاؤں بھی ہوتے تھے، اور مور جیسا خوبصورت اب ہے یہ اس سے بھی زیادہ خوبصورت تھا، اس کے پاؤں بھی بہت زیادہ خوبصورت تھے اور دلکش تھے۔ مور نے جنت میں جا کر شیطان کو اگل دیا۔ شیطان جنت میں حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت اماں حوا سے ملا اور ان سے اس پھل کے بارے میں بتانے لگا۔ حضرت آدم علیہ السلام نے انہیں کہا کہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے اس پھل کے پاس جانے سے منع فرمایا ہے۔ ایک دن حضرت آدم علیہ السلام سو رہے تھے کہ حضرت اماں حوا کے پاس شیطان گیا اور انہیں پھر سے اس پھل کے بارے میں بتانے لگا۔ حضرت حوا آخرکار اس پھل کے پاس چلی گئیں اور وہ پھل کھا لیا۔ جب حضرت آدم علیہ السلام اٹھے تو ان کو اصرار کر کے ان کو بھی کھلا لیا۔ ان کے جسم سے جنت کا لباس غائب ہو گیا۔ تب انہیں بہت شرمندگی ہوئی اور اللہ تعالیٰ سے رو رو کر معافی طلب کرنے لگے۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں جنت سے نکال دیا اور ایک مخصوص وقت تک زمین پر رکھا۔ تب سے ہی جس پاؤں سے مور نے شیطان کو لے کر جنت میں گیا تھا، اس دن سے وہ خوبصورت پاؤں واپس لے لیے اور بدصورت پاؤں اس کو دے دیے۔ جس منہ سے سانپ نے مشورہ دیا تھا، سانپ کو اللہ تعالیٰ نے اس کی خوشبو چھین لی اور پاؤں بھی چھین لیے اور جنت سے نکال دیا۔ سانپ کے پاؤں بھی تھے اور منہ میں خوشبو تھی۔ اللہ تعالیٰ نے سانپ کے پاؤں بھی چھین لیے اور سانپ کے اندر منہ کی جو خوشبو تھی وہ ختم ہو گئی اور اس کی جگہ سانپ کے اندر زہر بھر دیا گیا۔ تو سانپ اور مور کا یہ واقعہ اگر آپ کو پسند ہے تو ہمارے چینل نمل ٹی وی کو ضرور سبسکرائب کریں۔